कराची में इब्राहिम हैदरी के करीब माही गिरों की कश्ती डूब गई है। 19 अफराद डूब गए हैं। अली मोहम्मद शहर से मजीद तफसीलात लेंगे। अली बताएगा, इन अफराद को रेस्क्यू किया जा चुका है अभी तक? जी बिल्कुल, ये खुले समंदर में खड्डी जजीरा है, वहाँ पर माहीगीरों की कश्ती डूब गई, जिसमें 19 माहीगीर जिनका तमाम का ताल्लुक रेडी गोट से है, वो डूब गए थे। अब रात ये है कि यूनुस खास के लिए जो रहनुमा है माहीगीरों के, उनका ये कहना है कि 15 अफराद को रेस्क्यू किया गया है। बाकी 4 की तलाश जारी है और काफ़ी टाइम गुजरने के बाद ये भी खदशा है कि वो हलाक भी हो सकते हैं, मगर इस वक्त तक कोई तस्दीक नहीं हुई, क्योंकि माहीगीर जो है वो कश्ती डूबने के बाद वो खुद भी बचाने के लिए कोशिश करते हैं, मगर 15 को इस वक्त जो है रेस्क्यू किया गया है। बाकी 4 अफराद की तलाश जारी है। ठीक है, 15 को रेस्क्यू किया गया है, 4 अफराद अभी भी तलाश किए जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया अली शर। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है इस बात का इम्कान मौजूद है कि अमरीका ईरान पर दोबारा हमले शुरू करते। अगर ईरान ने कुछ गलत किया तो ऐसा कर सकते हैं। फ्लोरिडा के इलाके वेस्ट पाम बीच में सहाफ़ी के सवाल पर उन्होंने ईरान की बहरी नाकाबंदी को दोस्ताना करार दिया और कहा इसमें कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहे। Very well with regard to Iran. Again, they want to make a deal. They told me about the concept of the deal. They're going to give me the exact wording now. Yeah. Could you restart military strikes on targets? Well, I don't want to say that. I mean, I can't tell that to a reporter. If they misbehave, if they do something bad, but right now, we'll see. But you know, it's a possibility that could happen, certainly. Well, it's a very friendly blockade. Nobody's even challenging it. Nobody at all is challenging it. Just so you understand, many presidents have been involved in things that are very big. They never had to go through anything with respect to Congress. They considered it to be totally unconstitutional. And the Democrats in Congress that pushed this, and probably a couple of Republicans, they're hurting our negotiating ability, which is infinite right now. And they shouldn't be doing it. It's never happened before. No other president's done it. And I'm not going to be the first. ईरान ने अमेरिका के 9 निकात के जवाब में 14 निकात पेश कर दिए। ईरानी मीडिया का कहना है कि नई तजावीज़ पाकिस्तान के जरिए अमेरिका को भिजवाई गई हैं। जौहरी मुज़ाकरात से पहले आबना हुर्मुज़ खोलने और नाकाबंदी खत्म करने के मुतालबात किए गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं वो ईरान की पेश करदा नई तजावीज़ का जायजा ले रहे हैं, लेकिन नहीं लगता कि ये काबिल कबूल होंगी। जबकि नाइब ईरानी वज़ीर ख़ारजा कासिम गरीब आबादी ने कहा सिफारतकारी या महाजराई अब गेंद अमरीका के कोर्ट में है। ईरान ने जंग के मुस्तकिल खात्मे के लिए अमन मंसूबा पाकिस्तान को पेश कर दिया है। ईरान ने अमरीकी सदर के बहरी कज़ाकी के बयान को एतराफ़ जुर्म करार दिया है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान इस्माइल बकाई ने एक्स पर लिखा, ये ज़बान की लड़खड़ाहट नहीं, मुजरिमाना नौयत और बैनुल-अक़वामी मैरीटाइम नेविगेशन के खिलाफ इक़दामात का एतराफ़ था। बैनुल-अक़वामी बरादरी फौरी रद्द-ए-अमल दे और अक़वाम मुत्तहिदा मुनासिब कार्रवाई करे। ईरानी शुरा कौंसिल की तामीर नौ कमेटी की सरबराह रज़ा रज़ाई कहते हैं आपने हुर्मुज़ का कंट्रोल जौहरी हथियार हासिल करने से ज़्यादा अहम है। आपने हुर्मुज़ पर कंट्रोल हासिल करना ईरानी आवाम का मुतालबा है और हम इस हक से दस्तबरदार नहीं होंगे। आपने हुर्मुज़ से टोल वसूली का 30% फौजी इंफ्रास्ट्रक्चर मजबूत बनाने पर खर्च किया जाएगा। अमरीकी सेंट्रल कमान का कहना है कि बहरी नाकाबंदी के आगाज से अब तक 48 जहाज़ों का रुख मोड़ा जा चुका है। अमरीकी नाकाबंदी से ईरानी तिजारत से मुतालिक किसी भी बहरी नकलो हरकत को महदूद कर दिया गया है। कोई भी जहाज़ जो किसी भी तौर पर ईरान से मुंसलिक हो, ईरानी सामान ले जा रहा हो या लाने वाला हो, उसे रोक कर तलाशी ली जाती है। नाकाबंदी में खलीज फारस और बहरा ओमान में वाक़ ईरान की तमाम बंदरगाहें और साहिली इलाके शामिल हैं। ईरान ने आपने हुर्मुज़ के इंतज़ाम के लिए नया कानून बनाने का ऐलान कर दिया। ईरान के नायब स्पीकर हमीद रज़ा हाजी बाबाई का कहना है एक नया कानून तैयार किया जा रहा है जिसके तहत इसराइली जहाज़ों को हर वक्त आपने हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं होगी। मुजवज़ा बिल के तहत दुश्मन मुल्कों के जहाज़ों को उस वक्त तक आपने हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त नहीं होगी जब तक वो जंग का हर्जाना अदा न कर दें। अगर ममालिक के जहाज़ ईरान से पेश की इजाज़त और मंजूरी हासिल करने के बाद गुजर सकेंगे। लेबनान के वज़ीर आज़म नवाफ सलाम ने शहरियों पर जोर दिया है कि वो गद्दारी के इल्ज़ामात लगाने वालों और नफरत अंगेज़ ज़बान को मुस्तरद करें ताकि मुल्क को ऐसे फितने और फसाद की फ़ज़ा में धकेलने से बचाया जा सके जिसके नताइज ख़तरनाक हो सकते हैं। एक्स पर लिखा, सियासी इख्तिलाफ़ात चाहे कितने ही गहरे क्यों ना हों, मैं इजहार राय की आज़ादी का हामी हूँ।
میں ہمیشہ اس بات سے خبردار کرتا آیا ہوں کہ ایسے طرز اظہار سے گریز کیا جائے جس میں ذاتی توہین، بہتان تراشی، ہراسانی اور غداری کے الزامات شامل ہوں۔ یہ سب جذبات کو بھڑکاتے اور کشیدگی میں اضافہ کرتے ہیں۔ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل کے لبنان پر حملے جاری۔ جنوبی لبنان پر اسرائیلی بمباری میں 7 افراد شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فوج جنوبی لبنان میں عمارتوں کو مسمار بھی کر رہی ہے۔ سرحدی گاؤں یارون میں کیتھولک خانقاہ کو بھی منہدم کر دیا گیا۔ اسرائیلی فوج نے الزام لگایا کہ حزب اللہ اس مقام کو راکٹ داغنے کے مرکز کے طور پر استعمال کر رہی تھی، تاہم کیتھولک کلیسا نے اس الزام کو مسترد کر دیا۔ اور چین نے 5 آئل ریفائنریز پر عائد امریکی پابندیاں مسترد کر دیں۔ چینی وزارت تجارت کا کہنا ہے امریکی پابندیاں بین الاقوامی قوانین اور تعلقات کی خلاف ورزی ہیں۔ امریکہ ان کمپنیوں پر عائد پابندیوں کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کر سکتا۔ چینی کمپنیاں ریفائنریز پر امریکی پابندیاں نظر انداز کر دیں۔ امریکی وزارت خزانہ نے چین کی 5 آئل ریفائنریز پر اربوں ڈالر کا ایرانی تیل خریدنے کا الزام عائد کرتے ہوئے پابندیاں لگائی تھیں۔ بابر کا پورا ہوگا خواب یا کنگز مین رقم کریں گے نیا باب۔ PSL 11 کا ڈریم اینڈ کون کرے گا؟ فیصلہ آج قذافی اسٹیڈیم میں ہوگا۔ کپتانوں نے ٹرافی کے ساتھ شوٹ کرا لیا۔ اختتامی تقریب میں عاطف اسلم، علی عظمت، عارف لوہار، آئمہ بیگ اور صابری سسٹرز اپنی پرفارمنس سے شائقین کا لہو گرمائیں گے۔ کراچی سے خیبر تک PSL کا فیور سر چڑھ کر بولنے لگا۔ کسی کو پشاور تو کسی کو حیدرآباد کی جیت کا یقین۔ فینس نے اپنے پسندیدہ کھلاڑیوں سے امیدیں لگا لی۔ پشاور کے فینس بابر کی سینچری کے لیے بےتاب، حیدرآباد والے میکسویل شو دیکھنے کو بے قرار ہیں۔ کچھ بات موسم کی تو کراچی سمیت سندھ کے کئی شہروں میں آج صبح سے ہی شدید گرمی ہے۔ سورج آج آگ برسائے گا۔ آج سے ملک بھر میں گرمی کی شدت میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ کراچی میں پارہ 40 ڈگری تک جا سکتا ہے، لیکن اس کی شدت 49 سینٹی گریڈ تک محسوس کی جا سکتی ہے۔ جیکب آباد، دادو، حیدرآباد میں درجہ حرارت 46 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا۔ سکھر، سبی اور تربت میں 45، بہاولپور 42 اور ملتان میں پارہ 40 ڈگری تک چھو گیا۔ ڈیرہ غازی خان اور ڈیرہ اسماعیل خان میں درجہ حرارت 40 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں صبح سویرے 22 سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری ہے۔ قصور اور شیخوپورہ سمیت پنجاب کے کئی علاقوں میں آج بارش کا امکان ہے۔ کشمیر، پوٹوہار، پنجاب میں کہیں کہیں بارش اور ژالہ باری متوقع ہے۔ حیدرآباد میں درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ شدید گرمی میں بھی ہیسکو کی جانب سے طویل لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ تفصیلات بتائیں گے اشوک شرما۔ دوسرا بڑا شہر حیدرآباد ان دنوں شدید گرمی کی لپیٹ میں ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اگلے 1 ہفتے تک حیدرآباد میں گرمی کی لہر برقرار رہے گی۔ آج زیادہ سے زیادہ حیدرآباد میں 45 سینٹی گریڈ تک جو ہے پارہ جانے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ ہیٹ اسٹروک سے بچنے کے لیے ضلع انتظامیہ کی جانب سے شہر کے مختلف علاقوں میں جو ہے کیمپس قائم کیے گئے ہیں، جہاں پر شہریوں کے لیے ٹھنڈے پانی کا بندوبست کیا گیا ہے۔ شدید گرمی کے باوجود بھی ہیسکو کی جانب سے اعلانیہ اور غیر اعلانیہ طویل لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث نہ صرف لوگوں کو سخت پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، بلکہ شہر میں جو معمولات زندگی ہے وہ بھی سخت متاثر ہو رہے ہیں۔ جی